हिंदी रंगमंच और उर्दू थिएटर से जुड़े हुए हमारे एकेडमी के रुकन ज़फ़र मोहिउद्दीन अलियंस डी फ्रांसे के दोबारा मुंतखब डायरेक्टर हैं। हमें खुशी इस बात की है कि अलियंस फ्रांसे जो इंडो फ्रेंच रिलेशन का एक अहम मरकज़ रहा है, वहाँ पीएम को आपने चिरंजीव सिंह से जोड़कर उनकी खिदमत के एतराफ़ में बहुत बड़ा काम किया है। मैं गुजारिश करता हूँ कि कलाम खलील मामून के यादों को रोशन करें जनाब ज़फ़र मोहिउद्दीन। मोअज़्ज़िज़ हज़रात जो हैं स्टेज पर बैठे हैं और मोअज़्ज़िज़ सामाइन, मैं आप सब की खिदमत में आदाब पेश करता हूँ। तमियल्लरिगो नमस्कारा। मैं ममनून हूँ कर्नाटका उर्दू एकेडमी और आज के इस इवेंट के कन्वीनर जनाब आज़िम शाहिद साहब का कि जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि खलील भाई, मैं उनको प्यार से खलील भाई, इज़्ज़त से खलील भाई बुलाता था, खलील भाई के ताल्लुक़ से और उनकी एक नज़्म सुनाने का मौका दिया। दो छोटी छोटी बातें मेरे इंसिडेंट्स में सुनाऊंगा, फिर उसके बाद उनकी नज़्म जो मैं लाया हूँ। इसलिए मैंने किताब ले आई क्योंकि पता नहीं जो नज़्म मैंने चुनी है कोई और पढ़ लिया हो तो शायद मैं दूसरी नज़्म चुन लूँ। मेरी मुलाकात उनसे बड़ा अजीब इत्तेफाक था। 1988 जब मैंने पहला ड्रामा डायरेक्ट किया दरवाज़े खोल दो, जिसमें मिलन सर साहब आपकी तवज्जो चाहता हूँ, मिलन सर साहब उसमें एक्ट कर रहे थे, उनसे भी एक्टिंग करवाई। अहमद जलीस साहब से भी मैंने एक्टिंग करवाई, जो ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर रह चुके, बाद में दूरदर्शन के। तो जब मैं 1988 में जस्ट इंजीनियरिंग पास करके अपना शो किया, जिसमें आज़म ने बड़ी इससे मेरे ड्रामे की ये लिखी थी सालार में एक पूरे पेज में, तो एक जब मैं टिकटें बिक रही हैं कि नहीं मेरे ड्रामे के जानने के लिए अक्सर जलीस भाई के पास जाता था, तो पूछा, अरे भाई तुम्हारी टिकटें तो बिक गई हैं ड्रामे के। मैंने बोला कि किसने बेची हैं मेरी टिकटें, मुझे कोई जानता भी नहीं है, पहली बार मैं एक उर्दू ड्रामा कर रहा हूँ। तो बोले एक खलीलुर रहमान है आईपीएस ऑफिसर, उनको खलील मामून के नाम से जानते हैं। मैं बिल्कुल नहीं जानता था खलील भाई को। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने आपकी टिकटें बिकवा दी हैं। मैं बोला मैं उस शख्स से मिलना चाहता हूँ कि मुझ जैसे मतलब बिल्कुल नोवाइस की टिकटें उन्होंने बिकवा दी ड्रामे की, जबकि उनको पता भी नहीं मेरा ड्रामा अच्छा है या ख़राब है। तो मैंने अपॉइंटमेंट लिया और गया उनके वसंत नगर के घर में। शायद उस वक्त तो एसपी रहे हों या डीआईएसपी रहे हों, कभी मैंने उनकी ओहदे के बारे में जानने की कोशिश भी नहीं की, क्योंकि हमेशा मैंने उनको एक बहुत ही मेरे मेंटर की तरह मैंने उन्हें देखा है। तो और जब भी जाता तो अपनी पुलिस की गाड़ी में मुझे अपने घर तक भिजवा देते वापस। तो मैंने बोला कि खलील भाई, ये आपने मेरी टिकटें प्ले की क्यों बिकवाई? बोले भाई यहाँ उर्दू में इतनी खिल्लत है ड्रामे की, तुम कहाँ से आए हो? मैं बोला मैं अंग्रेज़ी ड्रामे कर रहा था, कन्नड़ ड्रामे कर रहा था, बाद में हिंदी ड्रामे किया, अब उर्दू ड्रामा मैं करना चाहता हूँ। तो इसीलिए कोई नहीं था उर्दू ड्रामे में यहाँ, इसलिए मैंने तुम्हारे ड्रामे की टिकटें बिकवाई और तुम ज़रूर करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, क्योंकि मुझे बड़ा शौक़ है कि उर्दू अदब में ये सिन्फ पर भी जो है नहीं कोई काम करने वाला आया है। और तुम, वो बात थी 1988 की, मतलब अब तक 35 साल हो गए होंगे। तो वो एक बड़ा एनकरेजमेंट था मेरे लिए खलील भाई की तरफ से, और मैंने ड्रामे किए। अब आप बताइए, यहाँ की उर्दू की दुनिया में उर्दू के लिए ड्रामे की रिपर्टरी एनएसडी की होती है। एनएसडी रिपर्टरी करता है अपने स्टूडेंट्स को लेकर, जैसे नसीरुद्दीन शाह है वो हैं, उनको लेकर उनको प्लेज में उनके एम्प्लॉयमेंट के लिए और ताकि उनके स्टूडेंट्स को काम मिले, तो रिपर्टरी लेकर हिंदुस्तान के दूसरे शहरों को जाती है एनएसडी। ये काम खलीलुर रहमान साहब ने किया कर्नाटक में, और वो बड़ा मुश्किल काम था, क्योंकि बच्चों को बुलाना, उनके खर्चे बर्दाश्त करना और रिहर्सल्स करवाना, ये काम मैं देखकर मैं और भी मुतासिर हो गया खलील भाई से। और उन्होंने भोपाल से, जैसा कि शिव प्रकाश साहब ने कहा कि भोपाल से एक डायरेक्टर को बुलाया, तब मैं अभी बच्चा था उतना। तो उन्होंने एक अलकनंदन साहब जो एनएसडी के हैं, जो भोपाल में भारत भवन में डायरेक्ट करते थे ड्रामे,
ان کو یہاں بلا کر ان کے اخراجات یہ کر کے، عزیز بھائی گواہ ہیں، اس کے بہت سے لوگ گواہ ہیں، اس میں میں نے بھی ایک رول کیا. آگرہ بازار جو حبیب تنویر صاحب جو پہلے چیئرمین رہ چکے ہیں کرناٹکا اردو اکیڈمی کے، انہی کے ڈرامے کو انہوں نے یہاں بہت بڑے پیمانے پر پیش کیا بنگلور میں. اس طرح کا دیوانہ آدمی میں نے تو نہیں دیکھا. نہ صرف غزل، نظم، افسانہ یہ سب اصناف ہیں اردو کے، لیکن ڈرامے کے لیے اتنی دیوانگی. اور جب بھی میں ڈرامہ کرتا ہوں بولتے، ایک بار آ کر تقریر میں بھی بولیے ظفر کا ہی حق ہے کہ یہ ڈرامے کر رہا ہے اردو کے، ورنہ وہ زباں ملی ہے میرے ڈرامے میں جب آ کر رویندر کلا کھیترا میں انہوں نے یہی بات کہی کہ یہ کام کرنا بہت ہی مشکل کام ہے. تو ایسے شخص جن کے ساتھ میں اٹھا بیٹھا اور بہت سی باتیں سیکھی، اور ان کو ایک چیز ان سے میں نے وہ بھی سیکھا کہ وہ کبھی لٹریچر، ادب کو اور مذہب کو، ریلیجن کو نہیں یہ کرتے. آج تو ہم دیکھ رہے ہیں کئی ادبی محفلوں میں، لٹریچر محفلوں میں پوجا سے شروع ہوتا ہے، خیرات سے شروع ہوتے ہیں ہمارے پروگرام. لیکن خلیل بھائی ایک ایسے آدمی تھے، وہ بولتے تھے کہ بھائی پلیز لٹریچر کو تم مذہب سے مت ملاؤ، مذہب تمہارا اپنا پرسنل یہ ہے. اینڈ آئی واز ویری امپریسڈ ان کے اس سے. اور میں بھی اپنے ڈراموں میں کبھی ایسی یہ نہیں کرتا ہوں. تو آج ہم ریئلی میری آنکھیں بھر آ رہی ہیں، اور آج میں ان کے تعزیتی جلسے میں کچھ کہہ رہا ہوں. ان کی ایک نظم جو مجھے بہت ہی اچھی لگی، میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. اس نظم کا نام ہے، جو آفاق کی طرف کی پہلی یہ ہے، اس میں لا کے نام، لام الف، لا کے نام. تیرا کوئی نام نہیں، تجھے میں کیا لکھوں. تیرا کوئی نام نہیں، تجھے میں کیا لکھوں. لا لکھوں یا پھر الا اللہ لکھوں. تو میرے خوابوں اور خیالوں کے اندر بھی ہے اور ان کے باہر بھی. تو صبح و شام نمو پاتی دنیا ہے، اور اس دنیا کو منہ پھاڑے خاموشی سے تکتا. خلا بھی ہے، توبت ہے اور خدا بھی ہے. تیرا کوئی نام نہیں، تجھے میں کیا لکھوں. تیرا کوئی نام نہیں، تجھے میں کیا لکھوں. سوچ رہا ہوں کھڑکی سے باہر، جھانکتے خالی خالی خلا میں. تیرے نام کی چٹھی پھینکوں تو تجھے مل جائے گی. کیا خیال ہے؟ دیکھیے، سوچ رہا ہوں کھڑکی کے باہر، جھانکتے خالی خالی خلا میں. تیرے نام کی چٹھی پھینکوں تو تجھے مل جائے گی. یا پھر سمندر کی آتی جاتی لہروں پر تیرا نام لکھوں تو تو اسے پڑھ لے گا. تیرے بارے میں اگر سوچوں بھی تو مجھے اپنی باہوں میں بھر لے گا، اپنا کر لے گا. ایسا ہو تو میری تمنا کے پھول، میری نومیدی کے کانٹے بھی پوری طرح زائل ہو جائیں گی. میرے خوابوں اور خیالوں پر لا کے دھندلے بادل چھا جائیں گے. میرے میں پر مکڑی کے جالے آ جائیں گے. پھولوں پر بھی چلتے چلتے پیروں میں چھالے آ جائیں گے. بہتر ہے تو جہاں بھی ہے جیسے بھی ہے، اچھا رہ اور خوش رہ. بہتر ہے تو جہاں بھی ہے جیسے بھی ہے، اچھا رہ اور خوش رہ. میں بھی اپنے ٹوٹے پھوٹے جسم کی لنگڑاتی گاڑی کو جب تک ہو سکے کھینچتا پھرتا رہوں گا. تیری بنائی سائیں سائیں کرتی دنیا میں. واہ! تیری بنائی سائیں سائیں کرتی دنیا میں. خواب و خیال کے سچ کو تلاش کرتا رہوں گا. تیرے نام کا جاپ کر دوں یا پھر خاموش رہوں. تیرے نام کا جاپ کر دوں یا پھر خاموش رہوں. آتی جاتی سانسوں میں
تو آن وہ کرہا ہی سہی تیری آمد و شت کا شمار کرتا رہوں گا ہر دم مرتا رہوں گا ہر دم مرتا رہوں گا. یہ تھے خلیل مامون. جیسا کہ ملن صاحب نے کہا انہیں نظمیں زیادہ لکھی ہیں, غزلیں کم. ایک 3 مصرے جو مجھے بہت اچھے لگے ان کے غزل کے, وہ پیش کر کے میں اپنی جگہ لوں گا. شکیب دل بھی تنہا غم بھی تنہا, شکیب دل بھی تنہا غم بھی تنہا, شب ظلمت میں چشم غم بھی تنہا. شعائیں کھو گئی ہیں آسماں میں, شعائیں کھو گئی ہیں آسماں میں, گلوں میں قطرہ شبنم بھی تنہا. گلوں میں قطرہ شبنم بھی تنہا, کہاں تک راس آئے گی محبت, کہاں تک راس آئے گی محبت, جہاں میں تم بھی تنہا ہم بھی تنہا. تنہائی پر بھی انہوں نے بہت لکھا ہے, خاموشی پر بھی انہوں نے بہت لکھا ہے. ایسی بہت سے نظمیں. بہت بہت شکریہ آپ سب کا, شکریہ, تھینک یو.